अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग कहीं भी हों इंशाअल्लाह बखैरियत होंगे। दोस्तों, गुज़श्ता हफ्ते आप लोगों ने खबरों में ये सुना होगा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने तुर्की के एक टेलीविज़न को इंटरव्यू देते हुए ये बताया था कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जिसे एक दहशतगर्द तंजीम करार दिया जा चुका है, लेकिन वो लोग फरार होकर अफ़गानिस्तान में रूपोश हो गए थे और वहाँ से उन्होंने अपनी सरगर्मियाँ जारी रखी थीं। लेकिन अब उनसे मुज़ाकरात हो रहे हैं अफ़गानिस्तान में ही तालिबान की विसादत से। तो इन मुज़ाकरात के मुस्तकबिल पर बात करेंगे बहुत ही सीनियर सहाफ़ी और तजियाकार और अफ़गान उमूर के माहिर ताहिर खान से, जो हाल ही में 2 मरतबा अफ़गानिस्तान में कुछ वक्त गुजार कर आए हैं। ताहिर खान। तो वहाँ पर आपकी किसी से ताहिर किस टीटीपी वाले से किसी से मुलाकात हुई? तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान के किसी रुकन से नहीं, वहाँ पर? नहीं वहाँ मुलाकात उससे वही नहीं हुई। अच्छा, हाँ, वहाँ मुलाकात नहीं हुई लेकिन 12 से राब्ते रहते हैं ये व्हाट्सएपों पे, फ़ोन पे, इन चीज़ों पे। अच्छा। तो तो हाँ, लेकिन फ़ेस टू फ़ेस मुलाकात प्रोग्राम में शामिल ही नहीं था उनसे। तो अब हमारा अच्छा, चूँकि फ़ोकस अफ़गानिस्तान पे है तो वो हुँ, इंशाअल्लाह बात वो ही रहे। तो क्या वैसे आपको ये तो आप इतना लिखते भी रहते हैं, मैंने आपके बहुत से आर्टिकल्स भी देखे। जी। ये जो टीटीपी के भी कहते हैं कि कुछ ग्रुप जो हैं वो बहुत सख्तगीर हैं और मुझे तो ये समझ में नहीं आता ताहिर कि पाकिस्तान में उनका क्या हदफ था, जो उन्होंने इतने खौफनाक हमले किए हैं, जैसे आर्मी स्कूल, जैसे कराची में वो मज़ार पे अब्दुल्ला शाह गाज़ी के मज़ार पर कई-कई 100 लोगों को एक साथ मारा है। पाकिस्तान में उनका क्या हदफ था? देखो ना उनका वही जो अफ़गान तालिबान का हदफ है, हालाँकि हमारा और उनका तो बिल्कुल एक अलग-सा सिलसिला था कि वहाँ पर गैर मुल्की थे। हाँ, लेकिन पाकिस्तानी तालिबान का तो उनका जो नज़रिया है, मैं और आप उनसे इख्तिलाफ़ भी कर सकते हैं। यहाँ पर अक्सरियत उलमा पाकिस्तान के उनसे इख्तिलाफ़ करते हैं। ये जो पैगाम पाकिस्तान जो आया था, तो क्योंकि यहाँ पे मुसल्लह मुज़ाहिमत को जायज़ नहीं समझा जाता। तो बहरहाल लेकिन हुँ, वो कहते हैं कि हुँ, यहाँ पर गैर इस्लामी निज़ाम है उनकी नज़र में, यहाँ अंग्रेज़ों का निज़ाम है उनकी नज़र में, तो लिहाज़ा इनको भी वो जिहादी समझते हैं। यही वजह है कि उन्होंने और हाँ, वो जो फिर अमेरिका के उसमें हमें इत्तेहाद में पाकिस्तान शामिल हुआ, तो वो भी उनकी उनकी ज़हनियत तो बिल्कुल तब्दील है ना इन चीज़ों के हवाले से। वो तो बल्कि वो उनका तो वही जिहाद वो तो हर चीज़ को जिहाद समझते हैं, कि इनके खिलाफ जो हुँ, है फिर लाल मस्जिद का वाक़या हुआ, उसने बड़ा एक हाँ, पाकिस्तान को तब्दील कर दिया उस वाक़ये ने। तो ज़ाहिर बात है उससे अज़हान तो तब्दील होते हैं। तो पाकिस्तान टीटीपी और अफ़गान तालिबान का बिल्कुल नज़रियात, सोच, फ़िक्र, रास्ता सब एक है, उसमें कोई वो नहीं है उनके लिए। और यही वजह है कि मेरा नहीं ख़्याल जिस तरह हम पहले कह रहे थे कि अफ़गान तालिबान उनको क्योंकि हुँ, काफ़ी सारे लोगों को वो चीज़ों का नहीं पता। बस उनको कहते हैं कि ये निज़ाम वहाँ पर और दूसरी देखो ना हुँ, अफ़गान तालिबान पाकिस्तान के हवाले से क्या सोचेंगे कि जब वो ज़ाहिर बात है वो यहाँ भी तो चीज़ों को अपने उस सोच से देखेंगे ना। अगर वो हाँ, वहाँ पर ख़वातीन को नहीं छोड़ते, तो यहाँ तो चलो हुँ, ख़वातीन यूनिवर्सिटियों में जाती है। लेकिन यहाँ जब हाँ, हमारे मीडिया में देखते हैं, हमारे ड्रामे वो देखते हैं, हमारी यहाँ फ़िल्में वो देखते हैं, तो उनका क्या होगा? फिर हमारा निज़ाम बिल्कुल, तो फिर पाकिस्तान की पॉलिसी है तो पाकिस्तानियों को सोचना भी पड़ेगा कि पड़ेगा, जब बिल्कुल, कहीं से ज़ोर आ जाए, दबाव आ जाए तो आप तालिबान को गिरफ्तार करें, फिर मुल्ला ज़ईफ़ को तालिबान के सरगर्म ओह! को अमरीकियों के हवाले करे, घरों पे छापे मारे। तो ये चीज़ें हुँ, तो लोगों के ज़हन से नहीं निकलती ना। लोग सोचते हैं मुल्ला बिरादर क्यों 8 साल जेल में थे? उस्ताद यासिर हाँ, हैं, तालिबान बार-बार कहते हैं कि जी वो कहाँ पर आप लोगों ने गायब किया है। तो उसका हुँ, अभी तक पता नहीं चला। तो बहरहाल ये चीज़ें तालिबान कहाँ भूल सकते हैं। तो अच्छा, ट्रस्ट लेवल इतना नहीं है हमारा और अभी तक तालिबान का। ना और और पाकिस्तान पर एक ये जो बाहर की दुनिया में जो और मीडिया पर और जो तज्ज़ियाकार तनकीद करते हैं, वो ये भी कि पाकिस्तान के में अपने यहाँ तो जमहूरियत है, जैसी भी है, लेकिन बहरहाल जमहूरियत है। लेकिन वहाँ पर वो अफ़गानिस्तान में तालिबान की हुकूमत को सपोर्ट करते हैं, तो ये भी एक जिसको कहते हैं लोग कहते हैं ये हिपोक्रेसी है और ये मतलब इस तरह से चल नहीं सकेगा ज़्यादा अरसे। सवालात तो लोग उठाएँगे ना। सवालात तो हुँ, लोग इसलिए उठाएँगे कि अगर एक आपने मुल्क में एक और सिस्टम है, वहाँ पर एक दूसरा सिस्टम है, तो हुँ, सवाल ज़रूर उठाएँगे।
وہاں تو जी, آئین تھا، جیسا بھی تھا وہاں آئین موجود تھا، وہاں پارلیمنٹ تھی، جیسے بھی हाँ, پارلیمنٹ تھی، وہاں انتخابات ہوئے ہیں، لوگوں نے बिल्कुल। ووٹ ڈالا ہے، میں خود دونوں انتخابات کور کرنے کے لیے گیا ہوں، دیکھو نا پرسنٹیج تو हुँ, پاکستان میں بھی کم ہوتا ہے، جب जी, پرسنٹیج बिल्कुल। کی بات آپ کریں، پہلے تو हाँ, بہت کم ہوتا تھا، اب چونکہ میڈیا آزاد اور فلاں یہ چیزیں ہوگی تو تھوڑے لوگ زیادہ نکلتے ہیں، 18 سال کی عمر کا جب آپ نے ووٹ بھی کر دیا تو، لیکن हाँ, اس کا مطلب تو یہ نہیں ہے کہ جمہوریت پہ کوئی وار کرے یا جمہوریت کو बिल्कुल। हुँ, کو کرے پھر میں اس کو سپورٹ کروں، یہ سوالات تو لوگ بالکل کریں گے۔ تو करेंगे, बिल्कुल। ہمیں بھی ہماری پالیسیاں بھی ایسی ہو، اس لیے تو ہمارا ایک بڑا وہاں پر ایک منفی تاثر ہے تاثر پاکستان کے حوالے سے بالکل، ہر سیکٹر میں، ہر شعبے میں۔ بالکل، تو لہٰذا ہمارے لیے چیلنجز ہیں کہ جی، کیسے لوگوں کو اپنے لوگوں کو بھی مطمئن کرے پھر دنیا کو بھی مطمئن دوسرے کرے۔ کو جمہوریت جمہوریت ہے، اس پہ میرے خیال ہاں، میں کوئی کمپرومائز نہیں کوئی ہونی چاہیے، کمپرومائز لوگوں نہیں کو ہے، جب آپ نہیں دیں گے ان کا رائٹ، لوگ آپ کو کبھی بھی ایکسیپٹ نہیں کریں گے، اور افغانستان تبدیل افغانستان ہے اور اس کو تبدیل افغانستان سے دیکھنا چاہیے۔ اگر وہ نہیں کرتے تو میرا نہیں خیال کہ ٹوٹنا۔ افغانستان میں پھر مطلب ہے کہ لوگ خوش ہوں گے، کبھی بھی نہیں ہوں آخری گے۔ سوال آپ سے بس یہ پوچھنا چاہوں گی کہ جیسے کہ آپ خود ہی خبروں میں سن رہے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے اعلان کر دیا ہے باقاعدہ کہ جی کچھ ٹی ٹی پی گروپوں سے ہمارا بات چیت ہو رہی ہے، تو کیا آپ کے خیال میں کچھ واقعی گروپوں سے ایسے گروپ ہیں جن سے بات چیت ہو سکتی ہے؟ کیونکہ اس پہ تو پاکستان میں بہت زیادہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت ری ایکشن ہے، لوگوں کو تمام ماضی کے واقعات یاد ہیں اور یہ ذرا کچھ قبل از وقت نہیں ہے؟ ٹی ٹی پی سے بات چیت ہو رہی ہے، بالکل ہو رہی ہے۔ ٹی ٹی اچھا، پی کا جو ریئیکشن آیا تھا تحریک طالبان پاکستان کا عمران خان صاحب کے بیان کے بعد، ہوں، تردید انہوں نے بالکل بھی نہیں کی ہے۔ اچھا، انہوں نے کہا کہ مذاکرات کے حوالے سے ہمارا موقف واضح ہے، یہ ان کے الفاظ تھے، اور اچھا، البتہ انہوں نے جنگ بندی کی تردید کی ہے، اور جنگ بندی اس لیے نہیں ہوگی کہ آج بھی وہاں پر حملہ ہوا ہے، ہاں، کل بلکہ شام کو ہوا تھا، تو جی، مذاکرات تو ہو رہے ہیں۔ لیکن اب وہ اچھا، کس سٹیج پہ ہے، کہاں تک پہنچے ہیں، کیا تجاویز ان کی ہے، کیا تجاویز ان کی ہے، پیچیدہ معاملہ ہے، اور ہوں، پہلے بھی 2014 میں نواز شریف صاحب کی حکومت بننے کے بعد شروع ہوئی تھی، وہ ناکام جی، ہو گئی تھی۔ ابھی بالکل، بھی میرا نہیں خیال کہ اتنے زیادہ، لیکن کیونکہ ٹی ٹی پی پاکستان کے لیے ایک چیلنج ہے، اور جب افغانستان سے آپریٹ کریں گے تو اس لیے زیادہ چیلنج ہے کہ آپ اس کو ڈائریکٹ ہٹ نہیں کر سکتے، اور طالبان اچھا، افغان سے میں نے کہا کہ ان سے آپ امید نہ رکھیں کہ وہ ان کو نکالے، اچھا، اسی لیے عمران خان نے خود بھی تسلیم کیا ہے کہ اس میں افغان طالبان کا بھی رول ہے۔ افغانستان میں اچھا، مذاکرات ہوں گے تو ضرور اس کا رول ہوگا۔ یہ اچھا، پہلے بھی میں نے سنا تھا کہ ان کی کوئی رابطے ہوئے ہیں، اور یہ حقانی جو جلال الدین حقانی کے جو لوگ ہیں، ہوں، ان کا اس میں رول کا میں نے سنا ہے۔ افغان طالبان تو کچھ نہیں کہہ رہے ہیں اس حوالے سے، اور میرے ہوں، خیال میں عمران خان صاحب نے جب ڈسکلوز کیا تو شاید ٹی ٹی پی والے بھی خوش نہیں ہوں گے، کیونکہ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ خاص کر ایسی تنظیمیں کے معاملات اس وقت تک جب میچور ہو، جب اچھا، نتائج ہوں تو پھر سامنے آنے چاہیے۔ تو بہرحال ابھی تک تو ہوں، بریک ڈاؤن کا میں نے نہیں سنا، لیکن اب دیکھتے ہیں کہ لیکن یہاں پر پاکستان میں آپ نے صحیح کہا کہ مخالفت بھی ہو رہی ہے، لیکن بہت، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر یہ مخالفت جو کر رہے ہیں وہ سولوشن بھی پیش کرے، کیونکہ ٹی ٹی پی اچھا، تو چیلنج ہے، ٹی ٹی پی تو پہلے سے زیادہ مضبوط ہے، ٹی ٹی پی ہوں، سے تو جو ناراض گروپس تھے وہ سب واپس آ گئے ہیں، ہوں، حزب الحرار ہے یا لیکن یہ دیگر بھی ہے یا کوئی جو یقین نہیں ہے کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ داعش کے جو رکن ہیں وہ بھی آ جائیں گے اور پاکستان بھی پھر ایک بار پھر وہی جو بے امنی تھی اور جس طرح سے دہشت دیکھو نا، گردی کی لپیٹ میں سیکیورٹی تھا۔ ایشو تو سیکیورٹی ایشو تو رہیں گے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جب اچھا، تک آپ کا معاہدہ ان سے نہیں ہوا ہوگا، اور پاکستان میں بھی تو کافی سارے انہوں نے جو بین کیے ہیں وہ بھی تو 70 سے زیادہ گروپس ہیں، تو چلو چھوٹے ہوں، ہیں بڑے ہیں، یہ تو چلتا رہے گا۔ پھر افغانستان میں انسٹیبلٹی، میرا نہیں خیال کہ وہاں پر اسٹیبلٹی ہوگی، جس طرح آج کابل کا دھماکہ ہوا یا ہاں، جلال آباد میں مسلسل حملے ہو رہے ہیں طالبان پہ، تو ہوں، یہ جب انسٹیبلٹی وہاں ہوگی تو ہم پہ بھی اثر ہوگا، اور نہیں یہ ایشو جو ہے نا، یہ ملیٹنسی کا، شدت جی، پسندی کا، ٹیرورزم کا، یہ میرا نہیں خیال کہ ہوں، یہ بہت جلدی حل ہے۔ بہت جلد بالکل تو مطلب ٹھیک ہے جی، پاکستان اور افغانستان دونوں کے لیے اس وقت صورتحال بہت ہی چیلنجنگ ہے اور بالکل آپ چیلنجنگ ہے، چیلنجنگ رہے گی، تو ہاں اگر ہماری پالیسیاں اسی طرح ہو تو پھر ہاں پاکستان کو اپنی پالیسیاں
बदलने की उस पे मतलब जिसे कहते हैं ना असर नौ गौर करने की, रीथिंकिंग करने की बहुत ज़रूरत है। ज़रूरत भी है और पाकिस्तान का सबसे जो अहम ये यहाँ जो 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 डिफेक्ट है हमारे सिस्टम में कि यहाँ हुँ, पे हुकूमत जो खासकर पीटीआई है, इन्होंने तो अपोज़िशन को ज़ीरो में ज़रब दिया है। हम कहते हैं हाँ, ना, किसी भी मसले पे पार्लियामेंट में बहस नहीं होती, नहीं, किसी भी अहम मसले पे इमरान खान साहब खुद किसी मीटिंग की सदारत नहीं करते। कश्मीर हुँ, का मसला हुआ 2019 5 अगस्त का इमरान खान साहब नहीं आए मीटिंग में। और हुँ, किसी भी मसले पे वो नहीं आते, न नहीं बैठते। पार्लियामेंट में। अफ़गानिस्तान हुँ, में कितनी बड़ी तब्दीली आ गई है हाँ, और लेकिन मजाल है कि कोई 2 दिन भी पार्लियामेंट में बहस हुई है कि भाई ये बहस होगा हुई है। क्या, तालिबान की हुकूमत आ गई, हाँ, हमारे ताल्लुकात कैसे होंगे, अमेरिका हमसे नाराज़ है, वहाँ पर बिल जी, पेश हो गया सेनेट में, कोई हाँ, कांग्रेस में कोई पूछते कोई बिल्कुल मतलब एक अजीब-सी सूरत-ए-हाल पाकिस्तान में पैदा हुई है। ये वाली बिल्कुल सूरत-ए-हाल हो, ये वाली तो फिर कैसे मतलब हम कहेंगे कि हम चीज़ों को कंट्रोल करेंगे? बड़ा करेंगे। मुश्किल है। जब आप हुँ, ओनरशिप पॉलिटिकल ओनरशिप भी हमारी ज़रा बिल्कुल। कमज़ोर है थोड़ी-सी मामलात में। हुँ। बहुत-बहुत शुक्रिया बहुत ताहिर शुक्रिया आपका। खान हमें बड़ी इतना वक़्त मेहरबानी, देने का, बड़ी मैंने आपका मेहरबानी, बहुत बड़ी वक़्त मेहरबानी। लिया। खुदा हाफ़िज़।